Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you all? I hope you're doing well. Welcome back to my channel. Keep learning in and dunya. Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Rabbi ilma, Rabbi ali sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. आज मेरा टाइटल है सूरह कौसर, मतलब जन्नत की नहर की फजीलत एंड तफसीर और उसका तर्जुमा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद के बारे में। विदाउट एनी डिले लेट्स स्टार्ट माय टॉपिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, सूरह कौसर क्या है? सूरह कौसर जन्नत की एक नहर का नाम है। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज पे गए थे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौज़ कौसर, जन्नत और दोज़ख दिखाई गई थी और बहुत सारे तोहफ़े दिए गए थे, जिसमें से नमाज एक अहम तोहफ़ा था। अच्छा, हौज़ कौसर के दोनों किनारे सोने के हैं और इसका पानी शहद से ज़्यादा मीठा, दूध से ज़्यादा सफ़ेद, मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार है और बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा है। ये कुरान की सबसे छोटी सूरह है और कुरान की सबसे बड़ी सूरह कौन सी है? सूरह बकरा। अच्छा, अब सूरह बकरा का तारुफ, इंट्रोडक्शन। ये सूरत मुबारक तरतीब के लिहाज से 108वें नंबर पर आती है। इसमें एक रुकू और 3 आयतें हैं। ये मक्की सूरह है। ये उस वक्त नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुसीबतों के पहाड़ टूट रहे थे। दावत की तौहीद की वजह से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्सर रिश्तेदार आपसे अलहदा होकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ हो गए थे। ये एक और परेशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बेटे की वफ़ात की हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 साहबजादे छोटी उम्र में ही फौत हो गए थे। तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हो गए थे कि अब देखिए, औलाद का बहुत बड़ा गम होता है। तो जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे वफ़ात हो गए थे तो बहुत परेशान हो गए थे, गमगीन हो गए थे। लेकिन ये सरदार जो कुरैश के लोग थे वो बड़े खुश हुए, एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे और कहने लगे, चलो क़िस्सा पाक हुआ, क़िस्सा ख़त्म हुआ। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई बेटा भी नहीं रहा, यानी वो अबतर हो गया। अबतर का मतलब उस शख्स को कहा जाता है जिसका नाम और चलाने वाला कोई ना हो, मतलब जो कहते हैं जिसका कोई वारिस ना हो, यानी नस्ल न चले, यानी औलाद नरीना से महरूम हो जाए। देखिए, बेटों को औलाद नरीना बोला जाता है और ये कहा जाता है कि बेटों से ही नस्ल चलती है। लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नस्ल चल रही है वो बीबी फ़ातिमा से चल रही है, हज़रत इमाम हसन इमाम हुसैन से चल रही है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन को अपने बेटे मानते थे। और अब ऐसे शख्स को अबतर यानी दुम काट देना कहते हैं। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली और हिम्मत अफजाई के लिए ये खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने दी। इसी तरह कई सूरतों में पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ़ खुशखबरियाँ दी जा चुकी हैं। मतलब अल्लाह सुब्हानहू ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर जगह साथ दिया है, बताया है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमेशा हर जगह अल्लाह सुब्हानहू ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। अच्छा, अब इससे ये जो सूरह कौसर है इसका शानी नुज़ूल कैसे हुआ? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बड़े साहबजादे कासिम थे और उनसे छोटी हज़रत ज़ैनब थी और उनसे छोटे हज़रत अब्दुल्ला थे। फिर अली तरतीब 3 साहबजादियाँ उम्मे कुलसूम, फ़ातिमा और रुक़ैया थी, मतलब फिर 3 बेटियाँ एक साथ थीं। इनमें सबसे पहले हज़रत कासिम का इंतकाल हो गया, फिर हज़रत अब्दुल्ला ने वफ़ात पाई। इस पर आस बिन वाइल ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबतर हैं, इनका कोई बेटा नहीं है जो इनका कायम मुकाम बने, जो इनका वारिस बने, इनकी विरासत चलाए। जब वो मर जाएंगे तो उनका नाम दुनिया से मिट जाएगा। अस्तग़फिरुल्लाह। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 1400 साल से आज तक चला आ रहा है और क़यामत तक रहेगा, और यहाँ तक कि क़यामत के दिन भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पुकारा जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह हम उनके उम्मती हैं और उनसे तुम्हारा पीछा छूट जाएगा। अता कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
دوسرے صاحبزادے کا انتقال ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے ابو لہب، جن کا گھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھا، مشرکین کے پاس گئے اور ان کو یہ خوشخبری دی کہ آج رات محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا ولد ہو گئے، مطلب جو ان کے جو بیٹے تھے وہ انتقال فرما گئے، اور یہ بولا کہ ان کی جڑ کٹ گئی ہے۔ اولاد کی محبت کس باپ کے دل میں نہیں ہوتی، مطلب ہر انسان اپنے بچوں سے بہت محبت کرتا ہے، اور لڑکپن میں ان کا چلا جانا مطلب انتقال فرما جانا کتنی سنگ دلی ہوتی ہے، کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ ایسے موقع پر بد اخلاق سے بد اخلاق آدمی بھی ہمدردی کا اظہار کرنے پہ مجبور ہوتا ہے، مطلب کوئی انسان کتنا بھی برا کیوں نہ ہو، لیکن کہتے ہیں ایک ہمدردی ہوتی ہے۔ لیکن یہ کفار لوگ جو تھے، کفار عرب جو تھے، بہت خراب لوگ تھے، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی عزیز بھی ہمدردی کا اظہار تو کیا کرتے، اس پہ خوشیاں منا رہے تھے، خوش ہو رہے تھے کہ آپ کی اولاد نرینہ موت ہو گئی، ان کی وفات ہو گئی، اس طرح سے آپ کی جڑ کٹ گئی، آپ کا کوئی وارث نہیں ہوگا، اب آپ کے بعد آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ لیکن ان لوگوں کو کیا پتہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت آدم علیہ السلام کے بنانے سے پہلے یہ ہو چکا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا جائے گا، اور یہ بتاؤ جو سب سے پہلے پروفٹ آئے تھے حضرت آدم علیہ السلام، اس ٹائم ہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ چل چکا تھا، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا تھا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ نازل فرمائی کہ جب وہ لوگوں نے کہا کہ نہیں آپ کا کوئی وارث نہیں ہوگا، اب آپ کا کیا ہوگا، آپ کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین سورہ کوثر کا نزول فرمایا، اور آپ کے جو آپ غمگین دل تھے، جو زخمی دل تھے، اس کو تسلی دی، اپنے انعامات کا ذکر فرمایا جس کا آج تک کسی انسان نے تصور تک نہیں کیا تھا۔ مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں اتنی نعمتیں دی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور ہم سب کو الحمدللہ اتنی ساری نعمتیں دیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اچھا، اب سورہ کوثر کا تلاوت اینڈ ترجمہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا اعطیناک الکوثر، اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی، فصلی لربک وانحر، لہٰذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، ان شانئک ھو الابتر، یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے۔ تو یہ ہے سورہ کوثر کا ترجمہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اپنے فرینڈس کو، اپنے ریلیٹیوز کو، کہ میرے تھرو، میرے چینل کے تھرو یہ ساری اسلامک نالج ان لوگوں تک پہنچے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی اسلامک ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اور اپنا خیال رکھیے گا، اور انشاءاللہ پھر میں جلدی ہی آپ لوگوں سے ایک بہت اچھی اور بہت بڑی اسلامک ویڈیو اس منتھ کے اوپر شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔